अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है काशिफ और आप देख रहे हैं स्टोरीज़ 2.0। जो लोग हमारे इस चैनल को सुनते हैं, हमारी वीडियोस देखते हैं, वो ये बात जान लें कि आप बिल्कुल ठीक जगह पहुंचे हैं, क्योंकि सुल्तान महमूद गजनवी की कहानियाँ यूट्यूब पर हज़ारों मौजूद हैं। मैंने बहुत तज्ज़िया किया, बहुत तजुर्बा किया, बस सारी झूठ पर मबनी है, व्यूज़शिप और पैसों का फड्डा। मैं जो कहानी आपको पेश कर रहा हूँ ये 3-4 किताबों का मजमुआ है, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मुसलमानों की तारीख हक़ाइक़ के साथ मालूम हो। इसीलिए मेरी इस कोशिश की दाद ज़रूर दीजिएगा, वो मुझे ज़रूर दुआओं में याद रखें। अगर आपने पिछली एपिसोड नहीं सुनी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करें और एपिसोड सुन लें। बहरे की वो रात आज की रातों की तरह पुरसुकून और खामोश नहीं थी। 975 साल पहले बहरे की उस रात की चांद का रंग भी लाल था। उस रात के आगे महमूद गजनवी की फौज के घोड़ों और प्यादों की 3 दिनों और रातों की उड़ाई हुई गिर्द ने पर्दा सा डाल रखा था। इनमें से छिन छिन कर आती चांदनी में दूर दूर तक हजारों जख्मी तड़प रहे थे और हजारों लाशें बिखरी हुई थी। जख्मियों की आ बका से जख्मी घोड़ों की कुर्बनाक और भयानक चीखें जैसे हैबतनाक हाथियों की चंगाड़ से रात कांप रही थी। मीलों वसी मैदान में जैसे लहू का मौसलाधार पानी बरस गया हो। आज वहाँ खून का निशान तक नहीं रहा। जिस शहीदों को वहाँ दफन किया गया था उनकी हड्डियाँ कभी की बहरा की खाक में मिल गई थी, और इस खाक में से पाकिस्तान का खमीर उठा है। ये सर्द ज़मीन अल्लाह की उन सिपाहियों के लहू से ढली हुई है जो यहाँ के रहने वाले नहीं थे, वो बहुत दूर से आए थे। वो गजनी की ज़मीन के सपूत थे जिन्होंने बहरे की उन मस्जिदों में अजानें दी जिन्हें हिंदुओं ने मुसलमानों की दिल आज़ादी के लिए बुत खाने और अस्तबल बना रखा था। उन्होंने मोहम्मद बिन कासिम के नारों को ज़िंदा किया था। ज़ख्मी मुजाहिदीन कराते थे, यही गुमान होता था कि इनके सीनों से अल्लाह अकबर के नारे उड़ रहे हैं। और जब किसी ज़ख्मी मुजाहिद की जिस्म से रूह निकलने लगती तो वो अपने अजीज़ों का नहीं अल्लाह का नाम लेता था। लारैब वो ईमान लाते थे, वो जज्बा इस्लाम से सरशार थे। वो तराशे हुए इन पत्थरों को ज़र्ब कलमी से तोड़ने आए थे जिन्हें गंगा जमुना के पुजारियों ने खुदा बना रखा था। वो इस्लाम की उन बेटियों की असमत की पासबानी के लिए आए थे जिन्हें हिंद के राजाओं और रियाया ने अपनी लौंडियाँ समझ रखा था। 975 साल पहले की उस रात इस्लाम की आबरू के पासबानों के जिस्मों से लहू निकल रहा था जो जिंदा सलामत थे। वो लाशों को, वो जख्मियों को मशलों की रोशनी में पहचान और उठा रहे थे। दूर दूर तक फीकी फीकी भुजी भुजी चांदनी में मशलों के शोले तीर रहे थे। दोनों फौजों की जख्मियों की आ बका, जख्मी घोड़ों और हाथियों के क़यामत खेज शोरो गुल में एक नुस्वानी आवाज़ सुनाई दे रही थी। कासिम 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 कहाँ हो? जिंदा हो तो बोलो, मुझे आवाज़ दो। और मशलों की कहकशां में एक मशल बेताबी से इधर उधर भागी दौड़ रही थी, कहीं रुकती थी। इसका शोला नीचे को होता था, मायूसी से ऊपर उठता था, वो बेकरारी से मौत के मैदान में भागता दौड़ता नजर आता था। कासिम बिन उमर मौत की इसी मैदान में कहीं जख्मी पड़ा था। उसका सारा जिस्म छोटे बड़ों जख्मों से कटा पड़ा था। उसे दूर की ये आवाज़ कासिम कासिम कभी कभी सुनाई देती और उसे ये आवाज़ लहू और गिर से भोजल फ़िज़ा में तैरती महसूस होती दिखाई देती। कभी वो इस आवाज़ को अगले जहाँ की आवाज़ समझ लेता और सुकून का सांस लेता कि वो अपने बाप के गुनाह का कफ़ारा अदा करके और अपना फ़र्ज़ पूरा करके खुदा के हजूर आया है और उसे फ़रिश्ते पुकार रहे हैं। फिर उसे ये आवाज़ें अपनी माँ की महसूस होने लगीं। उसे याद आ गया कि उसके बाप ने सुल्तान से गद्दारी की और कामयाब होने से पहले ही पकड़ा गया था, और उसने अपनी तलवार अपने ही पेट में घोंप कर खुदकुशी कर ली थी। कासिम बिन उमर का ज़ख्मी जिस्म जैसे बेदार हो गया। उसे माँ के अल्फाज याद आने लगे। माँ ने उसे उसके बाप के पेट से निकाली हुई तलवार देकर कहा, मैं तुम्हारे सीने में दुश्मन की तलवार उतरी हुई देखना चाहती हूँ, लेकिन इससे पहले तुम इस तलवार से अपने जैसे 100 दुश्मनों को काटोगे।
قاسم بن عمر کو یہ بھی یاد آیا کہ اس نے یہ تلوار جس سے اس کے باپ نے خودکشی کی تھی اپنی جان کی طرف پھینک کر کہا تھا یہ تلوار مجھے نہ دو ماں، اس پر جو خون لگا ہوا ہے اس میں شراب کی ملاوٹ ہے۔ تلوار ناپاک ہو چکی ہے اور وہ جب اپنی فوج کے ساتھ پشاور سے کوچ کر کے آ رہا تھا تو ماں نے اس کے بازو کے ساتھ قرآن کی ایک آیت کا تعویذ باندھ کر کہا تھا الوداع میرے بیٹے، زندہ واپس آؤ گے تو ماں کو خوشی ہوگی، تمہاری لاش آئے گی تو ماں بہت زیادہ خوش ہوگی، لیکن میں فتح کی خبر سنوں۔ اسے یہ بھی یاد آیا کہ اس کی ماں نے اس کے سپہ سالار ابو عبداللہ محمد التائی سے کہا تھا کہ میں اپنے اس اکلوتے بیٹے کو خدا کی راہ میں قربان کر کے اس کے باپ کے گناہ کا کفارہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ قاسم بن عمر کے جسم سے خون نکلتا جا رہا تھا، وہ خون سے تر زمین پر نہیں شہادت کی گود میں پڑا تھا۔ جوں جوں یادیں آوازیں بن کر اس کے ذہن کے پروں سے ٹکراتی جا رہی تھی، اس کا دماغ بیدار ہوتا جا رہا تھا اور یہ سوال اسے پریشان کرتا جا رہا تھا، کیا ہم نے فتح حاصل کر لی ہے؟ کیا میں نے باپ کا کفارہ ادا کر لیا ہے؟ اور پھر بہت سے سوال اس کے ذہن میں رینگنے لگے۔ سلطان محمود کہاں ہیں؟ سالار ابو عبداللہ کہاں ہیں؟ میرے جانباز جیش کے مجاہدین کہاں ہیں؟ وہ سب پکڑے تو نہیں گئے، مارے تو نہیں گئے؟ سلطان پسپا تو نہیں ہو گیا؟ بحیرہ قلعہ سر ہوا تھا یا نہیں؟ میری خون آلود تلوار میری ماں تک کون پہنچائے گا؟ کون اسے بتائے گا کہ تیرے بیٹے نے اس تلوار سے اپنے آپ کو نہیں سینکڑوں کفار کو ہلاک کیا ہے؟ قاسم بن عمر کو ابھی معلوم نہیں تھا کہ فتح حاصل کی جا چکی ہے اور سلطان محمود اس وقت بحیرے میں بھجی رائے کے محل میں بیٹھا سالاروں اور کمانڈروں سے رپورٹیں لے رہا ہے اور احکام دے رہا ہے کہ بھجی رائے اپنی تلوار سے اپنے آپ کو ہلاک کر چکا ہے۔ قاسم بن عمر نے اٹھنے کی کوشش کی، بڑی مشکل سے اس کوشش میں کامیاب ہوا۔ اس نے ہر سو دیکھا، چاروں طرف دیکھا، اسے بے شمار مشعلیں گھومتی پھرتی نظر آئیں۔ چاندنی جو بجھی بجھی تھی بالکل ہی پھیکی پڑ گئی۔ اسے پھر نسوانی آواز سنائی دے رہی تھی، قاسم قاسم کہاں ہو؟ آواز دور تھی، اسے ایک مردانہ آواز سنائی دی، یہ لڑکی کسے ڈھونڈ رہی ہے؟ کوئی اس کے ساتھ ہو جاؤ، اسے یہاں سے لے جاؤ۔ قاسم بن عمر کی لاش تلاش کر رہی تھی، اسے کہو ہم زخمی اور لاشوں کو اٹھا رہے ہیں، دیکھو یہ کون ہے؟ یہ لوگ غزنی کی زبان بول رہے تھے۔ قاسم بن عمر نے بلند آواز سے انہیں بتانا چاہا کہ یہاں ہے، مگر اس کی آواز اسے خود بھی نہ سنائی دی۔ ناکہمت زیادہ تھی اور جنگ کے بعد کا بھیانک شور و غل بڑھتا جا رہا تھا۔ مشعلیں دور تو نہیں تھیں لیکن ان کے لیے کوسوں دور تھی، کیونکہ وہ چل نہیں سکتا تھا۔ وہ 2-3 قدم ہی چلا ہوگا، ایک لاش سے ٹھوکر کھا کر منہ کے بل گر پڑا۔ اس نے پھر اٹھنے کی کوشش کی مگر بڑی مشکل سے بیٹھ گیا۔ اسے سسکی کی آواز سنائی دی، پانی۔ اس نے دیکھا کہ اس کے سامنے ایک زخمی پڑا ہے۔ اس نے آب نہیں پانی کہا ہے۔ قاسم سمجھ گیا یہ ہندوستانی سپاہی ہے۔ قاسم کی ماں ہندوستانی تھی، اس لیے وہ اس ملک کی زبان سمجھتا تھا۔ اس ہندوستانی نے اس سے پانی مانگا تو قاسم بن عمر کو پیاس کا احساس ہونے لگا۔ اسے کچھ یاد نہیں تھا کہ اس نے کب پانی پیا تھا۔ اس کے ذہن میں ماں غالب تھی اور فتح۔ وہ ہر اول میں رہا۔ اس کے جیش نے چھاپا مار حملہ کیا تو قاسم بن عمر اس حملے میں بھی شامل تھا۔ وہ سلطان ہی کی طرح بھوک اور پیاس سے بے نیاز تھا۔ اس کی فوج ختم ہو رہی تھی اور پلہ ہندوستانیوں کا بھاری تھا۔ قاسم نے اس زخمی سپاہی سے کہا تم کون ہو؟ اسے آواز سنائی دی، بھگوان کے نام پر میرے منہ میں پانی کے 2 قطرے ڈال دو۔ اور سپاہی کی سسکیاں نکلنے لگیں، یہ شاید درد کی سسکیاں تھیں۔ بھگوان کا نام سن کر قاسم عمر کو آگ لگ گئی۔ اس نے تلوار نکالنی چاہی تو نیام خالی تھی، تلوار کہیں گر پڑی تھی۔ اس نے خنجر نکال لیا، عین اس وقت اسے زخمی سپاہی کے در سے کراٹی ہوئی آواز سنائی دی، تم شاید مسلمان ہو؟ قاسم عمر نے خنجر نیام میں ڈالتے ہوئے کہا ہاں میں مسلمان ہوں۔
مسلمان اپنے دشمن کو پیاسا نہیں مارتا، بھگوان تمہیں پانی پلانے نہیں آئے گا، مگر میرے پاس پانی نہیں، میں تمہیں پیاسا نہیں مرنے دوں گا، ذرا انتظار کرو، میرے آنے تک زندہ رہنا۔ قاسم عمر اٹھا اور چلنے لگا، ٹانگیں جواب دے گئی، لڑکھڑانے لگا، بیٹھ کر اپنے پاؤں اور گھٹنوں کے بل چل پڑا، ایک لاش کے قریب جا کر پہنچا، لاش کے ساتھ ایک پانی کی پوٹلی بندھی ہوئی تھی، اس نے وہ پوٹلی کھولی اور اس زخمی ہندو کے پاس لے گیا، اور قاسم عمر نے اس ہندو سے کہا منہ کھولو، تم مسلمان ہو؟ ہندوستانی نے پوچھا ہاں میں مسلمان ہوں۔ پھر رہنے دو، ہندوستانی سپاہی نے کہا میں پانی نہیں پیوں گا۔ قاسم عمر نے سوچا اتنی نفرت، ہندو مسلمانوں کو اتنا ناپاک سمجھتے ہیں کہ مر جانا قبول کر لیتے ہیں، مگر مسلمان کے ہاتھ کا پانی نہیں پیتے۔ قاسم نے کہا پھر اپنے بھگوان کو آواز دو، اگر بھگوان کی خاطر لڑ رہے تھے تو انتظار کرو، شاید تمہیں پانی پلانے آ جائے۔ میں خدا کے نام پر لڑ رہا ہوں، میرا جسم کیما بن گیا ہے لیکن مجھے پیاس نہیں لگی، خدا نے میری روح کو اتنا تر و تازہ رکھا ہوا ہے۔ ہندو نے آہستہ آہستہ ہاتھ بڑھایا اور وہ پانی کی پٹلی اپنی طرف گھسیٹ لی۔ قاسم نے پانی کی پٹلی اٹھا کر اس کے منہ سے لگا دی، ہندو آدھی پٹلی پانی کی پی گیا۔ جنگ کا فیصلہ کیا ہوا؟ قاسم عمر نے اس سپاہی سے پوچھا۔ تم کچھ جانتے ہو تو مجھے بتاؤ کہ کیا فیصلہ ہوا جنگ کا؟ ہندوستانی نے جواب دیا میں معمولی سا سپاہی نہیں، 200 سپاہی میری کمان میں ہوتے ہیں، میں راجہ کے مرنے کے بعد زخمی ہوا تھا۔ ہمارا سلطان کہاں ہے؟ شہر کے اندر ہوگا، ہندوستانی نے جواب دیا۔ اور سنو، تم نے مجھے پانی پلایا ہے، میں مر رہا ہوں، تمہیں ایک بات بتا دوں، ہمیشہ یاد رکھنا، میری قوم پر کبھی بھروسہ نہ کرنا، یہ ہمارا دھرم ہے کہ مسلمان کو ختم کرنا ہے، ہم یہاں کے مسلمانوں کو پریشان بھی کرتے رہے ہیں، ان میں سے کئی ایک کو اپنا دوست بھی بنا لیا ہے، ہمیں پنڈتوں نے بتایا ہے کہ مسلمانوں کے ساتھ تمہاری جنگ مذہب کی جنگ ہے جو اسلام کے خاتمے تک لڑی جائے گی، یہ جنگ ہمارے مرنے کے بعد بھی لڑی جاتی رہے گی۔ قاسم بن عمر بیدار ہوتا جا رہا تھا اور ہندوستانی کی آوازیں دبتی جا رہی تھی، اور پھر اس کی آواز بالکل خاموش ہو گئی، اس کے جسم سے خون کا آخری قطرہ بھی نکل گیا۔ سلطان محمود غزنوی جب بحیرہ شہر میں فاتح بن کر داخل ہوا تھا تو شہر کے مسلمان مرد، عورتیں اور بچے باہر نکل آئے تھے اور خوشی سے چیخ اور چلا رہے تھے، بعض سلطان کے گھوڑے کے آگے لیٹے جا رہے تھے۔ سلطان پر رکت طاری ہو گئی تھی، اس نے اس خطے کے مسلمانوں کو غلامی سے آزاد کرایا تھا، لیکن اس کی توجہ کسی اور طرف ہو گئی۔ شہر کے ہندو اپنے بال بچوں کو ساتھ لیے سوروں پر پنڈلیاں، ٹوکریاں اور باکس اٹھائے شہر جا رہے تھے، عورتیں اور بچے رو رہے تھے۔ سلطان نے حکم دیا ان سب کو روک لو، سورج غروب ہو رہا ہے، یہ کہاں جائیں گے؟ ہم کسی کو اجاڑنے نہیں آئے، ہم شہر کو لوٹنے نہیں آئے، آگ نہیں لگا رہے، روک لو انہیں اور انہیں کہو کہ یہ میدان جنگ سے اپنی فوج کے زخمیوں کو اٹھا کر ان خیموں تک پہنچائیں جن میں زخمیوں کی مرہم پٹی ہو رہی ہے۔ ہمارے پاس اس کام کے لیے اتنے آدمی نہیں، ہم اپنے سپاہیوں اور لاشوں کو اٹھا رہے ہوں گے، یہ لوگ اپنے زخمیوں کو جا کر اٹھائیں۔ شہر سے جانے والے ہندوؤں کو روک لیا گیا، وہ بہت ڈرے ہوئے تھے، انہیں یقین دلایا گیا کہ یہ جنگ ان کی راجہ اور فوج کے خلاف تھی، شہریوں کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ شہر میں یہ بھی اعلان کر دیا گیا کہ ہندو شہری میدان سے اپنے زخمیوں کو اٹھائیں اور اپنے سپاہیوں کی لاشیں بھی اٹھا کر جلا سکتے ہیں۔ یہ اعلان مسلمانوں نے بھی سنا، وہ سلطان کی فوج کے زخمیوں کو اٹھانے، انہیں پانی پلانے اور ان کی مرہم پٹی کرانے کے لیے شہر سے نکل گئے۔ ان کے ہاتھوں میں مشلیں تھیں، رات گہری ہو گئی تھی، ان کی عورتیں بھی میدان میں چلی گئیں۔ اس اعلان کے فوراً بعد شہر کے بڑے بڑے پنڈت نے اپنے چیلوں کے ذریعے شہر کے بہت سے ہندوؤں کو مندر میں بلا لیا۔ یہ لوگ جب مندر میں گئے تو مندر کی گھنٹیاں خاموش تھیں، سنگ خاموش تھے، بت اور مورتیاں اداس تھیں۔ بہت سارے ہاتھوں والی دیوی کا بت مسکرا رہا تھا، لیکن یہ مسکراہٹ جھوٹی تھی۔
मंदिर पर मौत का सकूत तारी था। पंडित ने कोई अश्लोक ना पढ़ा। उसने प्रार्थना की। उसके चेहरे पर संजीदगी के गहरे तासुरात थे। हमारी फौज हार गई है। पंडित ने ऐसा कहना शुरू कर दिया। हम नहीं हारे। मुसलमानों के सुल्तान ने हमें शहर में रहने की इजाज़त दी है और यकीन दिलाया है कि मुसलमान फ़ौज हमें परेशान नहीं करेंगे। अगर वो शहर को लूटना और जलाना चाहते अब तक ये काम कर चुके होते। हम इस सूरत हाल से फ़ायदा उठा सकते हैं और शिकस्त का इंतकाम ले सकते हैं। रात गहरी हो गई है। हम अपना काम आसानी से कर सकते हैं। सुल्तान ने आप सबको अपनी फ़ौज के ज़ख्मियों और लाशों को उठाने की इजाज़त दे दी है। आप लोग इस काम के लिए चले जाएं। मशले साथ ले जाएं। मुसलमानों ने फतह तो हासिल कर ली है, लेकिन इनकी फ़ौज आधी से भी कम रह गई है। इनमें से ज़्यादातर नफरी ज़ख्मी हैं जो ज़ख्मी चल भी नहीं सकते। बाकी सब मैदान जंग में पड़े हुए हैं। आप अपने ज़ख्मी उठाने के लिए जाएं। कुल्हाड़ियाँ, तलवारें और खंजर भी साथ ले जाएं। हिंदू और मुसलमान फ़ौजी को पहचानना मुश्किल नहीं। जो मुसलमान ज़ख्मी उठ और चल नहीं सकते, इन्हें वहीं हलाक कर दें। अगर ये ज़ख्मी मरहम पट्टी के लिए पहुंच गए तो चंद दिनों में ठीक हो जाएंगे और ये हिंदुस्तान और हमारे मज़हब के लिए बहुत ख़तरनाक साबित होंगे। शहर के हर हिंदू घराने तक ये खबर पहुंचाओ तो अच्छा है, वरना कोई हिंदू मुसलमानों को खुश करने के लिए इन्हें बता देगा कि हम क्या कर रहे हैं। आप ही काफ़ी हैं जो यहाँ मौजूद हैं। अपनी औरतों को भी साथ ले जाओ। मुसलमान औरतें भी गई हैं। सुबह तक आप लोग जितने मुसलमान ज़ख्मियों को मार सकते हैं मार डालें। अपने मुल्क और मज़हब के लिए ज़रूरी है कि हम मुसलमान फ़ौज को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुँचाएँ। वक्त कम है हमारे पास, तुम्हें फ़ौरन चलना होगा। कासिम बिन उमर अब खड़ा होने के काबिल भी नहीं रहा था। वो ऐसी जगह पड़ा था जिधर कोई आ ही नहीं रहा था। उसे कुछ देर पहले कासिम कासिम की जो आवाज़ें लग रही थी वो भी खामोश हो चुकी थी। वो मायूस हो चुका था। उसे दूर दूर मशलें दिखाई दे रही थी। उसे मायूसी नहीं थी कि उसे उठाने कोई नहीं आ रहा। वो खुद मरहम पट्टी के खैमों तक पहुंचने के काबिल नहीं। वो सुल्तान महमूद तक या अपने सिपाही सालार तक पहुंचना चाहता था। इन्हें ये बताकर मरने की सोच रहा था कि उसने बाप के गुनाह का कफ़ारा अदा कर दिया है। उस पर नेम गशी कैफियत तारी होने लगी तो उसे दो मशलों के बड़े बड़े शोले अपनी तरफ आते नज़र आए। वो उठ बैठा और इनका इंतज़ार करने लगा। उसने अपने आप को होश में रखने की कोशिश की। ये उसकी अपनी फ़ौज के आदमी हो सकते थे। उसे नुस्वानी पुकार एक बार फिर सुनाई दी, कासिम कासिम, ज़िंदा हो तो बोलो। वो बोल ना सका। दो मशलें उसके करीब इस तरह आ रही थी कि रुकती थी, झुकती थी और ऊपर उड़ती थी और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ जाती थी। फिर वो उस आदमी के करीब आकर रुक गए। दोनों पहलू पे पहलू खड़े थे। दोनों के हाथों में मशलें थी। कासिम बिन उमर को उनमें से एक की दबी दबी सी आवाज़ सुनाई दी, मुसलमान हैं, हमारी नहीं समझता। हाँ मैं मुसलमान हूँ, कासिम ने नैफ आवाज़ में कहा। मुझे फ़तह की खुशखबरी सुनाओ। तुम इस शहर के आदमी मालूम होते हो। तुम मेरी ज़बान नहीं बोल सकते, मैं तुम्हारी ज़बान बोल और समझ सकता हूँ। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा। दोनों मुस्कराए। एक ने तलवार निकाली और तंजिया लहजे में बोला, मैं तुम्हें तलवार की ज़बान में फ़तह की खुशखबरी सुनाऊंगा। उसने तलवार ऊपर उठाई। कासिम बिन उमर बचने की हालत में नहीं था। उसकी ज़िंदगी और मौत में सिर्फ एक लम्हे का फ़ासला रह गया था। नाजरीन, आगे क्या हुआ? क्या वो जो दो नौजवान आए थे जिनके हाथ में मशलें थी, कासिम को मार डालेंगे या वो मुसलमान सिपाही थे कासिम को बचाकर साथ ले जाएंगे? ये कब सब कुछ सुनने के लिए हमारी अगली एपिसोड का ज़रूर इंतज़ार करना और हमारी इस कोशिश की दाद ज़रूर देना। कम से कम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आगे तमाम मुसलमानों को शेयर करना। अपना बहुत ख्याल रखना। मुझे दुआ